बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सदाए कश्मीर देखने और सुनने वालों की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम तकरीबन कुछ 45 दिनों के बाद फिर आपके सामने हम ये पेश कर रहे हैं, ऑन एयर हो रहा है। और इस दौरान मुझे कई एक मैसेजेस मिले, पैगामात मिले, और मेरे साथ जो दौरान मुलाकात जिन लोगों ने और बिलखुसूस कश्मीरियों ने जो शिकवा किया कि हमारी आपके प्रोग्राम की तवसत से जो टूटी हुई हमारी उम्मीदें होती थी, तो हम हफ्ते के बाद ये प्रोग्राम या कोई ख़बर कश्मीर के हवाले से या आज़ाद कश्मीर के हवाले से या सियासत के हवाले से या पाकिस्तानी लीडरशिप जो हमारा जो वकील है पाकिस्तान, उस हवाले से कुछ सुनते थे, तो हमारी टूटी हुई उम्मीदें फिर जुड़ जाती थी। हम फिर सहारा लेकर खड़े हो जाते थे और कश्मीर के हवाले और कश्मीर की आज़ादी के हवाले से फिर हम अपने जिस्म में जान महसूस करते थे कि हमारा वकील दोबारा बेदार हो रहा है और हमारे हवाले से वो सीरियस है, सोच रहे हैं और सोच रखते हैं। यकीनन पाकिस्तान की पूरी कौम कश्मीर के हवाले से मुखलिस और इखलास रखती है, और 75 सालों में उन्होंने अमली तौर पर अपने टैक्स पे करके ये साबित किया है कि कश्मीर की आज़ादी या कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शहर रह गए। उस हवाले से कहीं भी किसी भी जगह किसी ने कोई कमी नहीं छोड़ी। लेकिन बहरहाल हमारी सियासतदानों या लीडरशिप के हवाले से हम कश्मीरियों को ये शिकवा रहा है। और अब की बार जो हम ये समझते हैं कि हमारे जो नए जवान वज़ीर ख़ारजा जनाब बिलावल साहब जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, और उनके हवाले से हम फिर दोबारा गुजारिश करेंगे और हमारे कश्मीरियों को एक फिर उम्मीद एक बांधी है, उनसे तवक्को रख रहे हैं कि जिस तरह उनके नाना ने कश्मीर के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा में सरदार सोरेन सिंह को ललकारा था, इंडिया को ललकारा था, और कश्मीर के हवाले से 1000 साल जंग करने का इहादा किया था, वादा किया था, और कश्मीरियों को हौसला दिया था, और कश्मीरियों को आगे बढ़ने के साथ साथ अपना कदम कश्मीरियों के साथ मिलाकर चलने का जो वादा किया था। हमें यकीन है कि हमारे ये नौजवान चेयरमैन जो पीपल्स पार्टी के हैं और अभी वज़ीर ख़ारजा बने हैं, उनके हवाले से हमारी फिर उम्मीद है कि वो शायद अक़वाम मुत्तहिदा में और पूरी दुनिया में एक नौजवान लीडर होने की हैसियत से दुनिया की नज़रें और दुनिया की जो उनकी अटेंशन है वो कश्मीरियों के हालत ज़ार और कश्मीरियों की जो ग़ुलामी है या कश्मीरियों के साथ जो जुल्म व तशद्दुद हो रहा है, उस हवाले से दुनिया की जो तवज्जो है उसे इस तरह मबज़ूल कराने में कामयाब हो जाएंगे। और हम ये उम्मीद करते हैं, और मैं इस वक्त बिलखुसूस आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी पाकिस्तान और जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो से गुजारिश करते हैं कि जिस तरह आपके नाना ने हमारे साथ वादा किया था, अहद किया था, और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का मारज़ वजूद में आना, ये कश्मीर की जो तारीख़ है, कश्मीर की जो जंग है, कश्मीर की जो आज़ादी है, वो इस पीपल्स पार्टी की मारज़ वजूद आने के सिलसिले में एक कड़ी थी। क्या हमारे ये चेयरमैन जो हैं पीपल्स पार्टी के और हमारे वज़ीर ख़ारजा जो हैं, वो इस वक्त कश्मीर नज़ाद किसी नौजवान पढ़े लिखे को स्टेट मिनिस्टर के तौर पर अपने साथ मिलाकर कश्मीर के हवाले से काम करने का एक पूरा एज देंगे, उसे पूरा एक्सेस देंगे, ताकि वो पूरी दुनिया में जाकर कश्मीर के हवाले से अपना केस दुनिया के सामने पेश कर सके और दुनिया की तवज्जो जो है वो कश्मीर के हवाले से हासिल कर सके, कामयाब हो सके। तो इस हवाले से हमारी बिलखुसूस चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब से गुजारिश है कि वो हमारी तरफ तवज्जो देंगे। नाज़रीन, हाल ही में हमारे जो नौजवान वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं सरदार तनवीर इलियास खान साहब, उन्होंने बड़ी तगोदो के बाद, बड़ी मुसलसल कोशिश और मुसलसल एफ़र्ट के बाद उन्होंने आखिरकार वज़ीर आज़म बनने में कामयाबी हासिल की। हल्फ उठा लिया, हल्फ लेकर आज तकरीबन 15 से 20 दिन होने वाले हैं, वो कामयाबी से आगे बढ़ रहे हैं। उन्होंने अपने साथ वज़रा की टीम को भी, उनका हल्फ भी उनसे ले लिया, लेकिन बहरहाल अभी तक उनके पोर्टफोलियो जो है उनका अभी तक कोई डिसीजन सामने नहीं आ सका। वो एक मेरा ख्याल है कि एक बड़ी कशमकश की सूरत हाल को वो सामने कर रहे हैं। इस हवाले से मैं मेरे साथ टेलीफोन लाइन पर राजा कफील अहमद खान साहब हैं, उनसे गुजारिश करेंगे कि वो इस हमारी जो आने वाली हमारे जो आने वाले जो वज़रा हैं और उनके जो पोर्टफोलियोज़ हैं उस हवाले से भी बात करेंगे, और आज़ाद कश्मीर में बिलखुसूस सयाहत के हवाले से
गुज़श्ता 6 सालों में मुसलसल गिरदान हो रही है सयाहत की प्रमोट करने के हवाले से, सयाहों को आज़ाद कश्मीर लाने के हवाले से, उनको वहाँ फैसिलिटेट करने के हवाले से। लेकिन इस वक्त जो आप ईद के बाद या ईद के दौरान जो सयाह पाकिस्तान से आज़ाद कश्मीर की तरफ गए, उनका जो पुरसान हाल या उनके साथ जो वहाँ बीती, उस हवाले से भी मैं गुजारिश करूँगा कि राजा कफ़ील अहमद ख़ान साहब, चूँकि वो इस जगह वो आज भी वहाँ बाग अपने उस 7000 फुट बुलंदी के मकाम पर वो अपने गाँव में मौजूद हैं और वो देख रहे हैं। चूँकि सयाहों का सबसे बड़ा जो इस वक्त है रुझान था या जाने का जो उनका जो प्रोग्राम था, सयाह जो है वो उन पहुँचने में कोशिश करते रहे कि वो सुदन गली और गंगा चोटी देख सकें। और उस हवाले से हज़ार गाड़ियाँ वहाँ सड़कों पर आ गई और ईद पर ना पुलिस थी, ना स्टाफ था, ना लोग थे, और उस इलाके में दुकानें भी बंद थी, होटल भी बंद थे। कोई जो फैसिलिटी होती है जो लोगों को वहाँ सर्वाइवल के लिए, वो सारी मफूत थी। लोग चले गए थे और ईद के 4 दिन या 3 दिन के बाद आए हैं। अब थोड़ा सा रिवाइवल हो रही है। राय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम आपको भी और नाजरीन को। तो एक तो हमारा 1 माह के बाद हमारा प्रोग्राम शुरू हो रहा है सदाए कश्मीर है जी। तो मैं सबसे पहले शाह साहब जो आपने इब्तिदाइया दिया, मैं उस पर थोड़ी सी तवज्जो दिलाऊंगा आपको कि एक तरफा जो आपने इस्लामाबाद में हुकूमत तब्दील हुई है और उसी के साथ ही बिलावल भुट्टो वज़ीर ख़ारजा बने हैं और उनके साथ नायब वज़ीर ख़ारजा हिना रब्बानी खर साहिबा हैं साथ, और उनके लिए बड़ा चैलेंज ये हुआ है कि हिंदुस्तान में मकबूजा कश्मीर अभी नहीं है, हल्का बंदियाँ की हदबंदियाँ की हैं, उसको हुर्रियत कॉन्फ्रेंस समेत मकबूजा कश्मीर की तमाम सियासी जमातों ने मुस्तरद किया है। तो हिंदुस्तान हामी ने 3 सालों के दौरान 12 अपने प्रोग्रामों के जरिए से हुकूमत पाकिस्तान के तवज्जो इस तरफ हम दिलाते रहे कि हिंदुस्तान हर रोज़, हर गुजरते दिन के साथ, हर माह, हर हफ्ते बाद वो नई हिकमत अमली के साथ मकबूजा कश्मीर अपने गासपाना कब्जे को उसको तकवीद दे रहा है। और उसको इसके जवाब में हमारे पास कोई हिकमत अमली नहीं है। और बदकिस्मती से जो इमरान खान साहब के जो 4.25 साल का दौर रहा है, उनको भी सिर्फ यानी पहले कोई यानी आधा घंटा का एहतजाज होता रहा, उसके बाद से आज तक जो हम कोई वाज़ेह हिकमत अमली ना कर सके। जो 5 अगस्त 2019 का हिंदुस्तान का इकदाम था, उसके खिलाफ पाकिस्तान सरकारी सतह पर, गैर सरकारी सतह पर पाकिस्तान की सियासी जमातें कोई दो टोक मौक़िफ़ ना अपना सकी, जिसकी वजह से हिंदुस्तान को खुली छुट्टी मिली हुई है। ना कोई अक़वाम मुत्तहिदा, ना इंसानी हकूक़ की जो आलमी तंजीम में कोई शख्स, कोई OIC समेत कोई शख्स है कश्मीरियों की मदद के लिए आगे आने के लिए तैयार नहीं है। तो हम गुजारिश करते हैं कि मोहतरम बिलावल भुट्टो से कि वो फौरी तौर पर आए, एक तो कश्मीर के ऊपर ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाएं, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को अपने साथ ऑन बोर्ड करें, मकबूजा कश्मीर, आज़ाद कश्मीर की तमाम सियासी जमातों का इजलास बुलाकर एक नई हिकमत अमली, एक वाज़ेह हिकमत अमली हो जिसमें कश्मीरियों की ऑनरशिप हो, ताकि हम कैसे आगे बढ़ें। बिल्कुल हमें पूरा यकीन है कि 1993 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी तो हुर्रियत कॉन्फ्रेंस उन्हीं की काविशों का नतीजा था। भरपूर कोशिश की मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने, उनका क्लियर कट, उनका एक विजन था कि हम कश्मीरियों को आगे करेंगे, कश्मीरी आगे होंगे तो कोई पाकिस्तान की बात सुनेगा, कश्मीरी की बात सुनेगा। हम ये तो करते हैं बिलावल भुट्टो को वो अपने साथ जब भी किसी गैर मुल्की दौरे पे जाएं, आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म ख्वाह उसका किसी भी पार्टी के साथ ताल्लुक हो, आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को साथ रखें, आज़ाद कश्मीर का अपोजिशन लीडर को 2 बंदूक को वो जिस दौरे में जाएं अपने साथ रखें, कोई हुर्रियत कॉन्फ्रेंस वाले को साथ रखें। और ताकि हमने दुनिया को ये पैगाम देना है कि कश्मीर के ऊपर पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की सियासी जमातें और तमाम कश्मीरी क़यादत एक पेज पे है। हम तो ये करते हैं शाह साहब। दूसरा जो आपने एक जो अहम जो यानी इशू की तरफ तो जो दी है, एक तो अल्लाह ताला का लाख शुक्र है कि हम गुज़श्ता 10-12 सालों से बार बार ये हम अपने प्रोग्राम के जरिए से, अपने आर्टिकल, अखबार, खबरों के जरिए से कि अल्लाह ताला ने आज़ाद कश्मीर को कुदरती वसाइल से मालामाल कर रखा है। और उसमें हमारे पास सबसे बड़ी जो नेमत है, हमारे पास मौसम है, हमारे पास जंगलात हैं। और इस बार हमने बार बार कहा कि एक ही जो टूरिज्म है, सियाहत का जो महकमा है, इस पे ऊपर अगर हुकूमत थोड़ी सी तवज्जो दे, अपने जिम्मेदारी अगर अदा करे, तो ये जो आज़ाद कश्मीर बेरोजगारी है हम इसको ख़त्म कर सकते हैं। तो इस बार शाह साहब ईद के दिन जिस तरह के साथ पाकिस्तान भर से जो सया आज़ाद कश्मीर है, मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, तो मैं नाज़रीन छोटा सा ब्रेक लूँगा और ब्रेक से वापस आकर तो राजा साहब से इस वक्त जो करंट सूरत हाल है सयाहों के हवाले से वो अपना आंखों देखा हाल बता सकेंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। और इस वक्त जो हमारे सयाह जो पाकिस्तान से या मुल्तान, कराची या दूर दूर से आज़ाद कश्मीर में जाना चाहते हैं, उनके हवाले से थोड़ी सी अपडेट जो है वो राजा साहब आपको मुहैया करेंगे। स्टे विद अस प्लीज़।
جی رائے صاحب، تو اس وقت آپ چونکہ وہاں سودن گلی میں وہاں موجود ہیں، تو اس وقت کیا صورتحال ہے سیوں کے حوالے سے؟ چونکہ عید کے دوسرے روز تو وہاں تمام روڈیں چوک ہو چکی تھی، اور میں نے سنا ہے کہ 30 سے 40 ہزار گاڑی جو تھی وہ ان روڈوں پر آ گئی تھی، پولیس نہ تھی، کوئی وہاں انتظام تھا ہی نہیں، دکانیں ساری بند تھی، ہوٹل سب مقامی طور پر جو سارے بند تھے، تو اس حوالے سے لوگوں کو کتنی تکالیف پیش آئی، اور اب اس وقت موجودہ کیا صورتحال ہے؟ شاہ صاحب، ایک تو یہ توقع نہیں تھی کہ اتنی بڑی تعداد میں عید کے دن لوگ آئیں گے، کیونکہ ذرا آپ کو پتہ ہے جو آزاد کشمیر کا کلچر ہے، ہم ہر شخص عید کی چھٹی کرتا ہے، اپنا ہوٹل بند کرتے ہیں، باقی ہر چیز اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ملتا ہے، ذرا ہمارا ایک اپنا یہاں کا کلچر ہے۔ تو ایک دم لوگ جو پاکستان سے لاکھوں لوگ جو آزاد کشمیر رخ کیا انہوں نے، اس کی سب سے بڑی وجہ ہوئی اس سال جو یعنی سان میری ہوا، میری کے لوگوں کا جو رویہ تھا، تو لوگ اس سے سخت جو متنفر تھے وہ لوگوں نے آزاد کشمیر رخ کیا۔ اور یہ ہمیں بہت افسوس ہے کہ ہم یعنی جو پاکستان سے لوگ آئے، جو پاکستان سے مہمان آئے، ہم ان کی خدمت نہ کر سکے، لیکن یعنی 2 دن کے بعد حکومت حرکت میں آئی، جو ہمارا جو ٹریفک پولیس حرکت میں آئی، سودن گلی روڈ بالکل کھول گئی ہے، اوپر جو ہماری جو مطلب جو گنگا چوٹی روڈ ہے، میں آج کے ہماری اس پروگرام کی یعنی وساطت سے آج جو گنگا چوٹی کا جو پوائنٹ بنا، اس میں سارا کریڈٹ میں یہ کہوں گا کہ سردار قمر زمان صاحب اگر یہ سڑک نہ بناتے، اس شخص کی ذاتی کاوش تھی، اور کیونکہ ان کا اپنا وہاں پہ ریسٹورنٹ، اس کا مطلب ریسٹ ہاؤس تھا وہاں، تو یہ سڑک صرف ایک سڑک بننے سے شاہ صاحب ہے، یہ کوئی 50 لاکھ کے قریب لوگ آگے تھے عید کے دوسرے دن، ہر شخص کی خواہش تھی جب میں مطلب جانا گنگا چوٹی پہنچوں۔ ابھی جو ہماری ذمہ داری بننی تھی، جو سول سوچے، ایک تو حکومت کی ذمہ داری تھی کہ اس نے ٹریفک کو کنٹرول کرنا تھا، چھوٹی سی سڑک ہے، 12 فٹ اس کا جو گولا ہے، اور اچھا رائے صاحب، چونکہ ہمارے پاس ٹائم بڑا لمیٹڈ ہے، تو پلیز اب صورتحال یہ بتائیں کہ اس وقت آزاد کشمیر کے جو وزراء ہیں، میں صرف باغ کی بتاتا ہوں، میں شاہ صاحب باغ کی تمام سڑکیں کھلی ہوئی ہیں، باغ کے ہوٹل سارے ہوئے ہیں، ہوٹل سارے کھل گئے ہیں۔ میں پاکستان کے سیاحوں سے گزارش کروں گا، بالکل آئیں، آزاد کشمیر کے لوگ آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں، تمام پوائنٹ کھول دیے ہوئے ہیں، ویلی ان ہوٹل باغ میں، النور ہوٹل باغ میں، اور بے شمار ہوٹل، میں خود گیا ہوں ویلی ان ہوٹل میں، میں اپنے یعنی سیاحوں کو میں کہوں گا ہاں بہترین ہوا، یعنی تمام سہولیات باقی ہوٹلوں میں جی رائے صاحب، چونکہ ہمارے پاس ٹائم مختصر ہے رائے صاحب، تو اب بتائیں کہ حکومت آزاد کشمیر میں نے جو حال ہی میں جو وزراء نے حلف اٹھایا تھا، ان کے پورٹ فولیوز کی ابھی تک ان کی نامینیشن نہیں ہو سکی، اور سنا ہے کہ آپس میں بڑا ایک کرائسس ہے، ایک گروپ بنے ہوئے ہیں، اور وہ سارے اہم ترین پورٹ فولیوز جو ہیں وہ وزراء وہ چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے آپ کے پاس کیا اپڈیٹ ہے؟ ابھی جو لیٹسٹ صورتحال، جیسے آپ نے ابتدائی میں کہا ہے کہ تنویر الیاس صاحب وزیر اعظم بننے میں کامیاب ہوئے، انہوں نے اس کے لیے تمام حربے، تمام ذرائع استعمال کیے، ان کو حق بھی تھا، اور وہ اس وقت آزاد کشمیر کے منتخب وزیر اعظم ہیں، اور یہ پہلے وزیر اعظم ہیں شاید جمہوری پارلیمنٹری تاریخ میں کہ اپنی پارٹی کے وزیر اعظم کا خلاف اعتماد جمع کرا کر وہ وزیر اعظم۔ ہم اپنے بار پروگرام میں یہ کہتے رہے کہ یعنی ان کا جو آئیڈیا ہے وہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب وہ وزیر اعظم بنے۔ اب جو یعنی تنویر الیاس صاحب کی جو کابینہ ہے، بالکل اسی طرح گروپ موجود ہیں، برس سلطان گروپ موجود ہے، ابھی تو نیا چودھری انور الحق صاحب جو اسپیکر آزاد کشمیر اسمبلی میں ہیں، ان کا ایک گروپ سامنے آ گیا ہے، ان کا مطالبہ ابھی جو محکمے اسی لیے تاخیر کا شکار ہیں کہ اسپیکر کا جو گروپ ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں جو سینئر وزارت ہے یہ کسی صرف بیرسٹر سلطان کے جو بیٹے ہیں یاسر سلطان کو نہیں ملنا چاہیے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 3 4 5 6 بڑی وزارتیں دینے کا کوئی جواز نہیں ہے، ہم نے جدوجہد کری ہے۔ اب یہ بالکل جو تنویر الیاس صاحب نے 8 ماہ جس طرح کے ساتھ قیوم نیازی صاحب کو تنگ کیے رکھا، ان کی کابینہ کی اجلاس میں نہیں یعنی وہ جاتے رہے، اور بالکل ابھی ان کو خود اس چیز کا سامنا کرنا پڑا ہے، بالکل کھلی، کیونکہ ایک جو اس وقت جو تنویر الیاس صاحب کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ وہ وزیر اعظم بن گئے، ابھی انہوں نے ڈیلیور کرنا ہے، اگر وہ نہ کام کر سکے، اگر وہی روایتی بیوروکریسی رہی، وہی روایتی ڈی سی ایس پی کے حربے رہے، وہی فائلوں کا کام ہوتا رہا، تو پھر تنویر الیاس سے جو لوگوں نے توقع کی ہے، ظاہر ہے وہ لوگوں کو سخت مایوسی ہوگی۔ ہم یہ کہیں گے ان کے پاس ایک تو وقت کم ہے، اسی وقت ذرا حالات آزاد کشمیر کے پاکستان کا حالات ہے، اسلام آباد میں حکومت جو نون لیگ پیپلز پارٹی کی آ چکے ہیں، ان کو زیادہ دیر تک چلنے نہیں دیا جائے گا۔ اب جو انہوں نے سارے منصوبے بنا کر رکھے تھے کہ 500 ارب کو عمران خان صاحب کا پیکیج تھا، وہ تو شاہ صاحب سارے کا سارا فارغ ہے، نہ تو پہلے تھا نہ اب ہے۔ اب سوال یہ کہ ان کے پاس جو محدود بجٹ ہے،
उस महदूद बजट को सामने रखते हुए तनवीर इलियास साहब क्या हिकमत अमली अपनाएंगे, उसमें से कौन से मंसूबों को तरजीह देंगे। सबसे पहले उनके पास 8 माह खुद वो टूरिज्म के मिनिस्टर रहे हैं। अब अगर उन्होंने कोई काम किया हुआ 8 सालों में, कोई फाइल वर्क होया हुआ है, कोई स्कीमें बनी हुई हैं, तो आसानी हो जाएगी। तरजीह अव्वल के तौर पर वो टूरिज्म को रखें और फौरी तौर पर इस चीज के मंसूबों को उनके मौजूद देकर उसके ऊपर अमली इकदाम शुरू करें। फिर दूसरा, शाह साहब, हम अपने प्रोग्राम बार बार ये कहते रहे कि आजाद कश्मीर में जो 2005 का जो ज़लज़ला आया था, हमारे सैकड़ों स्कूल अभी तक ज़ेरे तामीर नहीं है। राज साहब बहुत मेहरबानी, चूंकि वक्त मेरे पास कम है। नाजरीन, ये थे हमारे राजा कफील अहमद खान साहब, इस वक्त आज़ाद कश्मीर में हैं और वो गंगा चोटी के साथ ही जो सदन गली है वहाँ इस वक्त वो मौजूद हैं और उन्होंने अपने आँखों देखा हाल वहाँ टूरिस्ट और पाकिस्तान से जो सयाह इस वक्त विजिटर आज़ाद कश्मीर जाना चाहते हैं और बिलखुसूस बाग की तरफ जाना चाहते हैं, उनके हवाले से उन्होंने अपडेट मुहैया की कि तमाम होटल खुल चुके हैं, रोडें एब्सोल्युटली ओपन हैं, पुलिस अलर्ट है और इंतज़ामिया मौजूद है, कोई ऐसा कोई मसला नहीं है। तो लोगों को वहाँ राइश भी मिलेगी, लोगों को खाना, हर सहूलतें, हर किस्म की सहूलतें मौजूद है। नाज़रीन, इसी के साथ जिस तरह उन्होंने फरमाया और राजा सरदार तनवीर खान साहब के हवाले से और उनकी वजारत उज़्मा के हवाले से, इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के अवाम, जो 40 लाख अवाम हैं, उन सब की उम्मीदें जो हैं वो तनवीर इलियास साहब के साथ वाबस्ता हैं। इसलिए नहीं कि वो कोई नौजवान वज़ीर-ए-आज़म है या नहीं, इसलिए कि उन्होंने एक सक्सेस स्टोरी डेवलप की हुई है। उन्होंने पाकिस्तान के कैपिटल में, हार्ट ऑफ द सिटी में एक बड़ा एक सेंटर सेंटोरस के नाम पर बनाया हुआ है। तो उसको कामयाबी और उसकी सक्सेस को देखते हुए लोग ये उम्मीदें रखते हैं कि आज़ाद कश्मीर में भी उसी तरह की तामीर और तरक्की और उसी फास्ट पेस पर होगी जिस तरह से उन्होंने अपना ये जो बिज़नेस एम्पायर जो डेवलप किया और इस मुतारफ़ कराया पाकिस्तान में और यहाँ इन्वेस्टमेंट कराई। इसी तरह आज़ाद कश्मीर में भी वो इन्वेस्टमेंट के हवाले से लोगों इन्वेस्टर्स को आज़ाद कश्मीर में लाएंगे और वो टूरिज़म इंडस्ट्री को प्रमोट करेंगे, वो कम्युनिकेशन रोडों को मजबूत करते हुए अपने अवाम के मनसूबा और उनकी खुशहाली और तामीर और तरक्की के हवाले से मिलकर काम करेंगे। जी नाज़रीन, अभी हाल ही में हमने बाग के जो पीने के पानी की सूरत हाल जो है कि इससे जो 5 से 6 महीने पहले वहाँ जो मेन सोर्स है जहाँ से पानी कलेक्ट और साफ़ किया जाता है और वहाँ से आगे अवाम को सप्लाई किया जाता है, इस वक्त ये पानी जो है ये 3 से 4 लाख बंदा जो है बाग के शहर में वो पानी इस्तेमाल करते हैं। ये पीने का पानी है और 6 माह पहले ये हमने सुना था और ये बड़ी मशहूर हुई थी ये खबर कि वहाँ उन मेन टैंकों में मरे हुए बंदर मिले थे और उनको निकाला गया और उस पानी की फिर टेस्टिंग हुई, लेबॉर्ट्रीज उसके वो एग्ज़ाम किया गया, सारी चीज़ें रिपोर्ट्स भी आई। उसके बाद हमें नहीं पता कि क्या हुआ, लेकिन उसके बाद फिर वहाँ के मकामी साफ़ी जो हैं, सरदार नसीम जो हैं, वो इस हवाले से एक नई अपनी तहकीकाती रिपोर्ट जो है वो आपके सामने ला रहे हैं, ज़रा सुनिएगा। इस वक्त हम मौजूद हैं उस वाटर टैंक के ऊपर जहाँ से कुछ अर्सा कबल मुबैना बंदर के निकलने का वाक़या पेश आया था। वो रिपोर्ट भी उस वक्त तो आ गई थी, उस रिपोर्ट के ऊपर भी कभी बात करेंगे कि उसके मंदरजात क्या हैं। बहरहाल आज एक जो मज़ीद नई खबर आप तक पहुँचाना चाहते हैं, जो नई बात आप तक पहुँचा रहे हैं कि इस टैंक में अब क्या गुल खिलाए जा रहे हैं, यहाँ पर अब क्या हो रहा है। तो ख़बर ये है कि महकमाना SOP है कि जहाँ भी इस तरह का पानी पब्लिक को मुहैया किया जाता है वो एक प्रॉपर क्लोरीनेशन के बाद मुहैया किया जाता है। बाग जो पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट है, इसका क्लोरीनेशन का बजट जो है वो 12 लाख रुपए से ज़ायद का है। इस 12 लाख रुपए के बजट में जो क्लोरीनेशन है वो जो गैलन है तकरीबन 1.5 गैलन रोज़ाना यहाँ पे इस्तेमाल होता है और उस हिसाब से 90 दिनों में 100 गैलन जो है वो क्लोरीनेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। और ख़बर इस वक्त की ये है कि मौजूदा जो एक्सीएम साहब हैं, चूँकि पहले ये काम SDO के मुतल्लिका था, मगर अब ये बताया जा रहा है मुबैना तौर पे कि ये काम जो इफ्तिखार खिलजी साहब एक्सीएम साहब हैं उन्होंने अपने हाथ में लिया हुआ है, वो कर रहे हैं। और वो ये कर रहे हैं कि यहाँ पे जो 100 गैलन इस्तेमाल होता था 90 दिन में, अब वो यहाँ पे जो महकमा है, जो छोटे मुलाजमीन हैं, एहलकार हैं, उनको जो क्लोरीन मुहैया कर रहे हैं तो वो सिर्फ 30 गैलन मुहैया कर रहे हैं। और वो 30 गैलन क्लोरीन भी उसका जो मयार है, जिसकी जो क्वालिटी है वो ये है कि एक तो मोबिल ऑयल मिली क्लोरीन इस्तेमाल हो रही है, दूसरा ये है कि वो ब्लीचिंग पाउडर टाइप क्लोरीन इस्तेमाल हो रही है।
جس کے بارے میں یہ ہے کہ وہ بلیچنگ پاؤڈر والی جو کلورین ہے اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اس کے لیے 24 گھنٹے بجلی چاہیے، موٹر چلتی رہنی چاہیے. جس طرح آپ لسی بناتے ہیں اس کو شیک کرنے کے لیے پراپر ایک پورا ایک میکانزم ہے وہ استعمال ہونا چاہیے، اور 24 گھنٹے وہ موٹر چلے گی تو وہ پراپر استعمال ہوگی، جو یہاں پہ پاسبل نہیں ہے. اس کے علاوہ موبلائل ملی کلورین جو ہے وہ لانے کا انکشاف ہوا ہے. محکمے کے اندر جو آفیسرز ہیں، جو آفیشلز ہیں، ان کی آپس میں اس بات پہ ڈیبیٹ رہتی ہے، اس بات کے اوپر ان کے درمیان تشویش ہے کہ یہ کس طرح کی کلورینیشن ہے جو باغ کے عوام کو جو پانی مہیا کیا جا رہا ہے. وہ جو کلورین ہے اس میں موبلائل ملے ہونے کا انکشاف ہوا ہے، اس کا جو کلر ہے وہ بھی بلیک ہے، اور بہت گندے معیار کی لو کوالٹی کی کلورین جو ہے وہ استعمال کی جا رہی ہے. اب یہ جو 90 دنوں میں 100 گیلن استعمال ہوتا تھا اس کو اب لے آئے ہیں موجودہ ایکسین صاحب مبینہ طور پہ 30 گیلن کے اوپر. تو جو اہلکاران ہیں، جو آفیشلز ہیں، آفیسرز ہیں اس ڈپارٹمنٹ کے، ان کے درمیان ہر وقت اس کے اوپر ڈیبیٹ رہتی ہے، اور باغ کے شہریوں کو جو ایک پانی مہیا کرنا چاہیے تھا صاف ستھرا وہ نہیں مل رہا. اس کے اوپر ستم ظریفی یہ ہے کہ 17 مارچ سے باغ میں کلورین محکمہ پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے پاس نہیں ہے، ختم ہو چکی ہے. 17 مارچ سے لے کر آج تک باغ کے شہریوں کو گندا پانی مہیا کیا جا رہا ہے. جی ناظرین، باغ کے شہریوں کو کلورینیشن کے بنا گندا پانی سپلائی کیا جا رہا ہے 17 مارچ سے بعد، اور اس وقت محکمے کے پاس ہمارے ذرائع کے مطابق یہ خبر ہے کہ کلورین موجود نہیں ہے. اس پروگرام کے بعد ہم ضرور محکمے کے پاس جائیں گے، وہاں جا کے ہم سٹور میں چیک بھی کریں گے، یہاں جو ڈبے پڑے ہوئے ہیں ان کا وزٹ بھی آپ کو کروائیں گے کہ کیا صورتحال ہے. لیکن جو اس وقت کی موجودہ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ باغ کے شہریوں کو 17 مارچ کے بعد وداؤٹ کلورینیشن گندا پانی مہیا کیا جا رہا ہے، اور آپ بخوبی واقف ہیں کہ بڑی تعداد میں باغ کے شہری یہ پانی پیتے ہیں. چیف ایڈیٹر روزنامہ مال محمد یوسف مغل میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے. یوسف صاحب، کیا کہیں گے ان ترنگ خانوں کے بارے میں جو 90 گیلن 100 گیلن سے 30 گیلن پہ لے آئیں، کتنا بچا لیتے ہوں گے 12 لاکھ روپے میں سے؟ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میرا تعلق گاؤں کوٹلہ سے ہے، اور کوٹلہ نالے سے یہ پانی آتا ہے. ناظرین، یہ کوٹلہ نالا جو ہے، نالے سے یہ پانی باغ میں آتا ہے، اور کلورین ڈالنے کے بعد یہ پانی تھوڑا پینے کے قابل ہوتا ہے، اور اس کے بعد باغ کے شہری یہ استعمال کرتے تھے. ناظرین، یہ صورتحال ہے. وہاں جو عوام جو ہمارے پانی پیتے ہیں باغ کے، اس حوالے سے ہمارا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے یا وہاں کے جو ایکسین ہیں یا ان کا جو سینئر سٹاف ہے، جن کی لاکھوں روپے ان کی جو تنخواہیں ہیں، اور وہ ٹیکس پیئر جو ہیں، وہاں کے ٹیکس پیئر جو ہے ان کی تنخواہیں وہاں ان کو ادا کرتے ہیں، لیکن اس حوالے سے ان کی جو نیگلیجنس ہے، ان کی جو اس عوام کی صحتوں کے ساتھ جو کھلواڑ ہے، جو ظلم و ستم ہے، اس حوالے سے آپ نے ایک چھوٹا سا کلپ جو ہے وہ سنا. میں گزارش کروں گا وزیر اعظم آزاد کشمیر سے اور اپنے ہیلتھ منسٹر سے کہ وہ اپنے پورٹ فولیوز کا یہ جنگ نہ کریں کہ ہمیں کتنی طاقتور منسٹری ملتی ہے، بلکہ وہ یہ دیکھیں کہ عوام کے ساتھ وہاں جو فیلڈ میں جو کھلواڑ ہو رہی ہے، ان کے ساتھ جو ظلم و زیادتی ہو رہی ہے، ان کے ساتھ ان کی صحتوں کے ساتھ جو کھیلا جا رہا ہے، وہ آپ کا سٹاف بیوروکریسی جو آپ کے سینئر سٹاف ہیں، انجینئرز ہیں، وہ اگر اس قسم کا ظلم کر رہے ہیں تو اس حوالے سے کون جا کر پوچھے گا اور کون جا کر اس عوام کا خیال کرے گا؟ میں وزیر اعظم آزاد کشمیر سے بالخصوص اپنے اس پروگرام کی توسط سے یہ گزارش کروں گا کہ باغ کے پانی کے حوالے سے مفصل رپورٹ حاصل کریں، اور اس کا جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے پانی پینے کا، اس معیار کا پانی باغ کے لوگوں کو سپلائی کرے. ناظرین، چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور واپس آ کر ہم مزید آگے دیگر خبروں کے حوالے سے بات چیت کریں. ناظرین، ہم اس گزشتہ 7 سالوں میں کشمیر کے حوالے سے اور کشمیر کی جغرافیہ کے حوالے سے اور کشمیر کے محل وقوع کے حوالے سے، کشمیر کے حدود اربے کے حوالے سے تو آپ کے ساتھ تفصیلاً بات کر چکے ہیں، لیکن میرے پاس آج ایک تفصیلاً ویڈیو جو آئی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے جو نوجوان بچے ہیں، ہماری جو یونیورسٹیز، کالجز اور جو جونیئر سکولز میں ہیں، وہ بھی ذرا دیکھ سکیں اور کشمیر کے حوالے سے جان سکیں کہ ہمارا کشمیر دنیا کے یعنی نقشے میں اس کا حجم کتنا ہے، کتنا بڑا ملک ہے، کتنے ملکوں میں یہ شمار ہوتا ہے، یعنی آزاد ملکوں سے ایک بڑا ملک ہے اگر اس کو دنیا تسلیم کر لے اور یہ اس کو آزادی مل جائے. تو اس حوالے سے بھی میں یہ چاہوں گا کہ ذرا یہ کلپ آپ تفصیل سے سنیں اور اس حوالے سے اپنے بچوں کو اور اپنے
لوگوں کو بھی متعارف کرائیں کہ کشمیر اصل میں ہے کیا. کشمیر کے حوالے سے، کشمیر کے حدود اربع کے حوالے سے، دنیا کے آزاد ملکوں میں اگر یہ آزاد کشمیر جو ہے وہ آزاد ہو جائے اور اس کو دنیا تسلیم کر لے تو یہ کتنے نمبر پر، یعنی کتنا اس کا جو آبادی کے لحاظ سے، رقبے کے لحاظ سے یہ کتنا بڑا ملک ہے. اس حوالے سے اس کلپ میں آپ نے سن لیا ہوگا، دیکھ لیا ہوگا. ناظرین، ہم اسی نقشے اور اسی حدود اربے اور اسی کلپ کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے نوجوان چیئرمین بلاول بھٹو سے گزارش کریں گے کہ ذرا اس کلپ کو دیکھ لیجئے گا، اس حدود اربے کو دیکھ لیجئے گا، اس کشمیر کی آبادی کو دیکھ لیجئے گا، اس کی خوبصورتی اور اس کے جو نیچرل ریسورسز اور اس کے جو پانی کے ذخائر ہیں، ذرا ان کو سامنے رکھ کر تو آپ خدارہ اپنی پالیسی کو کشمیر کے حوالے سے ایک فکس مائل سٹون جو ہوتے ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے کوئی پالیسی بنائیں، تاکہ ہم کشمیری بھی اس پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے، ہمارے جو ڈائسپورا جو بیرون ملک کشمیری مقیم ہیں، وہ اس پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی جو انہوں نے جو تحریک شروع کی ہوئی ہے اور ایک عرصہ سے وہ اس جدوجہد تحریک آزادی کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں، وہ لوگوں کو دنیا کی لیڈرشپ سے مل رہے ہیں، وہ اس آپ کی اسپیسیفک پالیسی کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی کوششوں کو مزید تیز کر سکیں. اور یہ اسی وقت ہوگا کہ آپ کی کشمیر اسپیسیفک پالیسی ہوگی، اس میں مائل سٹون ہوں گے، اس میں ٹاسک ہوگا، وہ ٹاسک اورینٹڈ پالیسی ہوگی، اور اس میں بتایا جائے گا کہ کشمیریوں نے کیا کرنا ہے، آزاد کشمیر کی لیڈرشپ نے کیا کرنا ہے، پاکستان کی لیڈرشپ نے کیا کرنا ہے، اور بین الاقوامی لیڈرشپ سے ہم نے سب نے مل کر کیا حاصل کرنا ہے، ہم نے کشمیر کی آزادی کو کس طرح حاصل کرنا ہے. ناظرین، آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ جو قومیں مثلا مودی نے اپنے آئین میں جو لکھا ہوا تھا کشمیر کے حوالے سے، کشمیریوں کے ساتھ جو کمٹمنٹ تھی، اپنے آئین کو فوری جب اس نے فیصلہ کرنا کیا اور کشمیر کو ہندوستان کے ساتھ مرج کرنا کیا، تو اس نے کس طرح سے اپنے ان تمام شکوں کو اڑا دیا اور کشمیر کے حوالے سے اس نے تمام وہ جو وعدے تھے، جو کمٹمنٹ تھی کشمیریوں کے ساتھ، اس کو ختم کر کے تو کشمیر کو مکمل طور پر ہڑپ کر چکا ہے. اور اس وقت تک 30 سے 40 لاکھ جو ہندوؤں کو جو ہے وہ کشمیر میں منتقل کر رہا ہے. وہاں کا جو ان کے وہ جو لیگل رائٹس ہیں وہ ان لوگوں کو منتقل کر چکے ہیں. تو اس حوالے سے ہم اپنے وکیل پاکستانی اور بالخصوص بلاول بھٹو سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کشمیر کو آج کی تاریخ میں، آج کے حوالے سے ایک اثر نو جائزہ لیں اور تمام پارٹیوں کی ایک کشمیر اسپیسیفک کانفرنس بلائیں اور اس میں پالیسی بھی بنائی جائے. مجھے یقین ہے ناظرین کہ ہماری یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ ایک صرف سلوگن کے طور پر کشمیر کو ایک لوگوں سے ووٹ حاصل کرنے کی خاطر نہیں، بلکہ صحیح آزادی حاصل کرنے کے لیے ایک نیک جذبہ لے کر، دیانتدارانہ جذبہ لے کر آگے بڑھیں گے. اور ہمارے کشمیریوں کے جو اس وقت کشمیریوں پر ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کو ختم کرانے میں کامیاب ہو گئے. اسی پر ہم ختم کرتے ہیں. آئندہ ہفتے پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. آپ اپنے ساتھ ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.